अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसी हैं मेरी प्यारी बहनें। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगी, खैर आफियत से होंगी। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के फजल व करम से बिल्कुल ठीक हैं, खैर आफियत से हैं। तो जी यहाँ पे मैं आ गई थी अपने छोटे से गार्डन में। मैंने घर में ही कुछ प्लांट्स लगाए हुए हैं। आपने शायद पहले भी मेरी वीडियो में देखे हों। तो मैं यहाँ पे ना धनिया लगाने आई थी। यहाँ पे एक दिन पहले मैंने जितने बहुत सारा ना पानी दे दिया था। ये जो ग्रो बैग है ना, इसमें इतनी अच्छी कोई ग्रोथ होती है ना पौधों की, मिट्टी के गमले में वैसी नहीं हो सकती है। अगर घर में कच्ची जगह ना हो तो उसकी जगह ये ग्रो बैग्स रखें ना तो बहुत फ़ायदा होता है। और धनिया जो होता है वो घर में बहुत ज़्यादा चाहिए होता है। तो मैंने सोचा कि ऐसा करते हैं, धनिया के बीज तो पड़े हुए हैं। मैंने कुछ सीड्स और कुछ चीज़ें मंगवाई थी, उनके साथ ना एज़ गिफ्ट ये आ गए थे। तो फिर मैंने सोचा कि ऐसा करते हैं, ये ना धनिया के बीज हम लगा लेते हैं। यहाँ पे मेरी जो बेटी है वो भी मेरे साथ आ गई थी। हालाँकि पहले खेल रही थी, लेकिन फिर बाद में इसने कहा नहीं जी मैंने तो हेल्प करनी है। सो ये आ गई हुई थी और पूरी की पूरी हेल्प हो रही थी। बड़ी मुश्किल से मैंने इसको भेजा था, वरना इसके हाथ, पाँव, कपड़े सब गंदे हो रहे थे। जितनी भी गार्डनिंग की होती है ना प्रोडक्ट्स, वो सारी मैं एक स्टोर है या दराज़ के अलावा एक स्टोर है, वहाँ से मँगवाती हूँ। उनका एक चैनल भी है, तो मुझे वहाँ से उनका पता चला था। फिर उसके बाद मैंने यहाँ से ना मँगवाने शुरू कर दी थी प्रोडक्ट्स इनके, और इतनी कोई ज़बरदस्त ये प्रोडक्ट्स होती हैं ना, ये सारी मैं वहाँ से मँगवाती हूँ। थोड़ी-सी एक्सपेंसिव होती हैं लेकिन क्वालिटी बहुत आला होती है, तो पैसे ना पूरे हो जाते हैं। इसके बाद जी यहाँ पे मुझे आज कपड़े इस्त्री करने का शौक आया हुआ था, काफ़ी सारे कपड़े थे, तो मैंने सोचा कि मैं हेल्पर को जो बोलूँगी, तो मैं खुद ही करना शुरू कर देती हूँ, खुद ही कर लेती हूँ ये कपड़े। ये जो चादर है ना, ये मेरे हस्बैंड लेके आए थे उम्रे से वापसी पे, उम्रा करने गए थे वो पिछले साल, कुछ मंथ्स ही हुए हैं, तो वहाँ से वो लेके आए थे। तो पहले एक दफ़ा मैंने प्रेस की थी, पर मुझे लगा कि इसकी प्रेसिंग खराब हो रही है ना, तो फिर मैंने इसको भी प्रेस किया था। और भी काफ़ी सारे कपड़े थे, सबको मैंने कहा आज काफ़ी हद तक मैंने प्रेस कर देना। इस रूम में ना लाइट बड़ी कम है, तो मैंने क्या किया, मैंने वीडियो भी बनानी थी, तो मैंने इस तरह से किया था, जो कर्टन्स है ना वो हटा लिए थे, तो फिर अच्छी खासी रोशनी आ गई थी। ये मेरी दूसरी चादर है, ये मैंने ली थी ऑनलाइन। ऑनलाइन जो चीज़ें होती हैं ना अक्सर ठीक नहीं मिलती हैं, लेकिन ये मुझे बड़ी अच्छी क्वालिटी की मिल गई थी। मेरा यूसेज इतना नहीं है, लेकिन फिर भी मैं चीज़ें मंगवाती रहती हूँ ज़रूर, कि कुछ ना कुछ ज़रूरत पड़ जाती है। इधर मेरी बेटी उठ गई थी, और बच्चे जब उठते हैं ना उनके सर में ना बॉम्ब फटा होता है, यानी बाल इतने बिखरे होते हैं कि लगता है कि बॉम्ब फट गया या फिर ये घोंसला बन चुके हैं। तो मैं यहाँ पे इसकी कॉम्ब कर रही थी। पोनियाँ अभी मैंने इसकी करनी शुरू नहीं की हैं, जैसे छोटे बच्चों की होती है ना बड़ी प्यारी-प्यारी पोनियाँ, वो मैंने कहा मैं इसकी शुरू करूँगी। बड़ी मुश्किल से ये काबू आती है, बहुत मुश्किल से बाल ये ब्रश करवाती है, लेकिन ये जब काबू आती है फिर मैं इसे पकड़ लेती हूँ कि बस अब नहीं मैंने छोड़ना। अच्छा, इसका ये होता है कि उठने के बाद इसका ये प्लान होता है कि बस अब जो है मेरे साथ खेलो। ये साइकिल मैंने पिछले व्लॉग में आपको बताई थी, कुछ दिन पहले ही हम लोग लेके आए हैं। ये जो गाड़ी है इसकी एक अदद, ये जो कौन-सी है फरारी फरारी, ये जो है ना ये पिछले साल लेके आए थे। हाँ, पिछले साल मेरे हस्बैंड लेके आए थे, और इस दफ़ा साइकिल ये मैंने इसे दिलाई थी अपनी सेविंग से ना। आजकल सर्दियाँ काफ़ी कम हुई हुई हैं, सर्दी नहीं है उस तरह से। ऐसा पहले तो ये था, कुछ दिन पहले इतनी धुंध पड़ रही थी कि बाहर निकलना बड़ा मुश्किल होता था। मैं तो भई दिन में भी नहीं निकलती थी, लेकिन आजकल धूप होती है, तो फिर मैं अब निकल जाती हूँ ना, मतलब तकरीबन 2 बजे, 3 बजे, ये टाइम होता है निकलने का। पर ये है कि फिर भी निकलती हूँ, थोड़ी देर से पर धूप मिल जाती है। इधर ये मेरी बेटी क्या कह रही थी कि ये इसकी ये फ्रेंड थी, ये जो छोटा-सा भालू है, ये क्या कह सकते हैं, स्टफ़ टॉय। ये स्टफ़ टॉय जो है इसका ये फ्रेंड है, तो इसका ये दिल था कि मैं ना इसी को बिठा के इसके साथ जो है ना साइकिल चलाती हूँ। अच्छा, कुछ दिन पहले नहीं बल्कि 2 दिन पहले इसके पाँव का बड़ा बुरा हाल हुआ था। इसका जूता इसलिए भागती रही खेलते हुए, तो इसकी पाँव की स्किन ना थोड़ी-सी छिल गई थी, बहुत बुरी हालत थी इसकी। तो फिर इसने कहा कि जी मैं तो जूता नहीं पहनती हूँ, जूता पहना भी तो इसने मेरे वाला पहना था। तो मैंने फिर इसे कहा कि अच्छा बेटा आप कंफर्टेबल हैं तो आप उतार दें जूता, क्योंकि इसको काफ़ी पेन हो रहा था, क्योंकि स्किन नहीं थी ना, तो जब स्किन ना हो तो बच्चे बड़े परेशान होते हैं। इसका भी यही हाल था। फिर मैंने क्या किया था, पोर्च अच्छी तरह से वॉश किया था वो हेल्पर के साथ मिलके, और फिर मैंने इसे कहा कि अब बेशक आप जो है ना बगैर जूते के आप चल फिर लें, घूमें-फिरें, खेलें-कूदें, अब कोई इश्यू नहीं है। जब तक ये खेल रही थी तो मैंने सोचा कि क्यों ना अपने जो पौधे हैं इनका थोड़ा-सा जायज़ा ले लिया जाए। इनको मैं देख रही थी कि मैं ये सोच रही थी कि इनके स्टैंड्स बनवाती हूँ। अब देखती हूँ कि कब तक स्टैंड्स बनते हैं।
اس کے علاوہ یہ پودا تھا، یہ مجھے لگ رہا تھا کہ یہ ختم ہو گیا نا، لیکن مالی آیا، اس نے میرے ہسبینڈ کو پھر بتایا کہ یہ جو اس کے درمیان جگہ نکل رہی ہے نا، یہ بڑے خوبصورت سے اس کے لیوز نکل آئیں گے، تو پھر میں تھوڑی سی سیٹسفائی ہو گئی تھی کہ بھئی کوئی مسئلہ نہیں ہے، اب یہ جو پلانٹ ہے نا یہ مرا نہیں ہے۔ یہاں پہ پودے پڑے ہوئے اتنے کوئی برے لگ رہے ہوتے ہیں، لیکن کیا ہے نا کہ پاسبل نہیں ہوتا، آج کل ہر چیز اتنی مہنگی ہو گئی ہے کہ میں سٹینڈ بنوانا چاہ رہی تھی، پر سٹینڈ بنا نہیں ہے ابھی تک، پلان ہے لیکن ابھی تک بنا نہیں ہے۔ خیر جی، میں آ گئی تھی کچن میں مجھے کیا کرنا تھا، مجھے ایک ریسیپی کی تیاری کرنی تھی۔ تو یہاں پہ میں نے اسپرنگ رول شیٹس اور کون سی شیٹس، سموسا شیٹس میں نے منگوائی تھی، ایک پیکٹ میرے پاس پہلے سے تھا، لیکن یہ جو اس کمپنی کا ہے نا یہ شیٹس، یہ بڑی زبردست ہے، اتنی کوئی زبردست یہ شیٹس ہے کہ بس بیان نہیں کر سکتی۔ زیادہ تر جو شاپس ہوتی ہیں، اسٹورز ہوتے ہیں، وہاں پہ کھلی والی ملتی ہے، مطلب ان کے اوپر کوئی اتنا نام نہیں لکھا ہوتا۔ ایک مجھے یاد ہے کراچی رول پٹی، کراچی سموسا پٹی یہ ملتی ہے، لیکن اس کمپنی کی بھی بڑی زبردست ہے نا۔ تو میں نے کیا کرنا تھا، پہلے میں نے تیاری کرنی ہوتی ہے، جو بھی ویڈیو بنانی ہوتی ہے تو اس کی میں تیاری کر رہی، ساری شیٹس میں نے الگ کر دی تھی، تو میں نے سوچا کہ آج میں بناؤں گی۔ اچھا، میں آج ویڈیو بنا رہی ہوں قیمے کے جو رولز اور سموسے ہوتے ہیں نا، اس کی ویڈیو بنانی ہے۔ وہ اتنے مزے کے بنے تھے رولز کے، بس کیا بتاؤں۔ خیر جی، اپنے منہ میاں مٹھو نہیں بننا چاہیے، بٹ یہ ہے کہ اچھے بنے تھے، میرے ہسبینڈ کو بھی پسند آئے تھے، اور میں نے پھر نا رمضان کے لیے کچھ میں نے رکھ دیے تھے۔ ہم لوگوں کی چھوٹی فیملی ہے تو ہمیں نہیں کرنا ہوتا کہ 100 سموسا 60 سموسا، نہیں، 20 سموسے ہمارے لیے انف ہوتے ہیں، کیونکہ اور بھی ورائٹی ہوتی ہے۔ اچھا یہ دیکھیں، یہ کمپنی کا نام ہے، اور یہ سارا انہوں نے طریقہ لکھا ہوا ہے کہ جو بچیاں، جو بہنیں ہوتی ہیں نا جن کو نہیں فولڈ کرنا آتا، اس کا اس پہ طریقہ بھی لکھا ہوا ہے۔ ہم لوگ تو کر لیتے ہیں۔ اور یہ والی جو ہے، یہ کھلی والی جو پٹی میں نے آپ کو بتائی تھی، یہ تھوڑی پرانی ہے، تو میں نے کیا کیا، سوچا تھا کہ میں اس کو فرائی کروں گی، اچھی سی کٹنگ کر کے، اور اس کے بعد نا اس کی پاپڑی بنا لوں گی۔ جو لیفٹ اوور سموسا پٹی، رول پٹی ہوتی ہے نا، اس کی اتنی کوئی مزے کی پاپڑی بنتی ہے، اتنی کرسپی، تو میں نے ابھی بنا لینی ہے اور رمضان تک سیو رکھنی ہے۔ رمضان میں چاٹ، پاپڑی چاٹ، دہی بلے، میٹھے دہی بلے، کافی ساری چیزیں بنتی ہیں جن میں یہ ضروری ہوتی ہے نا پاپڑی، اس لیے پھر ویسٹ کرنے کے بجائے بہتر ہوتا ہے کہ ہم لوگ اس کو یوز کر لیں پاپڑی بنانے میں۔ تو اس کو میں نے پیکٹ میں ڈال کے رکھ دیا تھا کہ میں اس کو اب پاپڑی بنانے میں جی یوز کروں گی۔ ادھر جی برگرز بن رہے ہیں، انڈے والا برگر، وہ جو ہوتا ہے نا شامی انڈا برگر، وہ والا، وہ مارکیٹ میں ملتا ہے انڈے والا برگر، وہ والا برگر میں آج بنا رہی تھی میرے ہسبینڈ کے لیے اور میرے لیے۔ ان کے لیے میں نے رولز وغیرہ فرائی کیے تھے، تو میں نے سوچا کہ ساتھ میں نا برگر بھی بنا لیتی ہوں، انہیں کافی پسند ہے اس طرح کی چیزیں۔ تو میں یہ اکثر یہ چیزیں کچھ نہ کچھ بناتی رہتی ہوں، تھوڑا بہت جو بنا سکتی ہوں میں بناتی ہوں، ود ان بجٹ جو بھی پاسبل ہوتا ہے میں بناتی ہوں۔ اچھا، ابھی میں نے تھمبنیل میں بھی اس کا ذکر کیا تھا، بھی میں آپ کو بتاتی ہوں کہ ایک بڑا ہی مزے کا میسج نا مجھے واٹس ایپ پہ ملا، اس میں تھا کہ جی آپ کا آئی فون لیٹسٹ کون سا ماڈل، ہاں 15 پرو میکس آپ کا جو ہے لکی ڈرا میں آ گیا نام، تو آپ نے ہمارے پیج کو لائک کیا ہے، شیئر کیا ہے، اس کے لیے ہم آپ کے بہت تھینک فل ہیں، بلا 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 بلا، کافی لمبا میسج تھا، بلا بلا بلا، کافی لمبا میسج تھا، اور مجھے اتنی کوئی ہنسی آئی نا وہ میسج سن کے، میں نے کہا حد ہوگی کہ زمزم الیکٹرانکس کافی زیادہ فیمس ہے نا یوٹیوب پہ، انہوں نے اپنے انسٹاگرام پہ، ٹک ٹاک پہ، یوٹیوب پہ بتایا ہوا ہے کہ بھئی ہم لوگ کوئی بھی لکی ڈرا نہیں کرتے ہیں، جس نے بھی موبائلز لینے ہیں، کوئی بھی ایکسیسریز لینی ہے، وہ ہماری شاپ پہ آئیں تو اور لیں، لیکن لوگوں نے کیا کیا ہوا ہے، ان کے نام سے فراڈ کرنا شروع کر دے۔ ایون کہ اس میں جو میسج تھا وہ ویڈیو میسج تھا بیسیکلی، اس میں ان کی پکچرز بھی لگی ہوئی تھیں، اور مجھے بہت ہنسی آ رہی تھی، میں نے اپنے ہسبینڈ کو سنایا تو میں بہت ہنسی، وہ کہتے ہیں بھئی یہ فیک ہے، تم اس پہ یقین نہ کرنا۔ میں نے کہا بھئی مجھے پتا ہے یہ فیک ہے، میں انجوائے کر رہی تھی، لیکن بہت سے لوگ ہوتے ہیں وہ ان کے ہاتھ بیوقوف بنتے ہیں، یہ لوگ کہتے ہیں کہ بھئی آپ اتنی اماؤنٹ ہمیں بھیج دیں اور اپنا جو گفٹ ہے وہ لے لیں۔ تو کچھ ہمارے بڑے معصوم سے لوگ ہوتے ہیں جو اس باتوں میں آ جاتے ہیں، فراڈ میں آ جاتے ہیں، تو کچھ ہوتے ہیں جو نہیں آتے ہیں۔ تو ایسے لوگوں سے میرا خیال ہے کہ بچ کے رہنا چاہیے، اللہ تعالیٰ سب کو ایسے لوگوں کے شر سے محفوظ رکھے، اور اس طرح کے لوگوں کو نا اللہ تعالیٰ ہدایت دے، یہ بڑا ضروری ہوتا ہے، لوگ پتہ نہیں کیوں ایسے کرتے ہیں۔ خیر جی، میری پیاری بہنوں کے لیے یہ تھا میرا آج کا ولاگ۔ آپ کو میرا ولاگ پسند آیا ہو یا نہ بھی پسند آیا ہو نا، تو آپ نے لائک کر دینا ہے، شیئر کر دینا ہے، سبسکرائب کرنا بھول گئی ہیں میری بہنیں، تو سبسکرائب بھی ضرور کر دیجئے گا، مجھے ہمت ملے تاکہ نا بہت ساری ہم ملیں گے نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، اللہ نگہبان، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، آباد رکھے اور ہر غم سے دور رکھے۔